औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाले हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल के साथ इंशाअल्लाह आप जहाँ भी होंगे खैरियत के साथ होंगे। अल्लाह तबारक तआला से मेरी दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला आपकी ज़िंदगियों में बरकत अता फरमाए। अल्लाह तबारक तआला आपकी हर दुआ को कबूल व मंजूर फरमाए और अल्लाह तबारक तआला आपकी ज़िंदगियों में खुशियाँ भर दे। अल्लाह तबारक तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला दिन दुगनी रात चुगनी से नवाजे और अल्लाह तबारक तआला हर नागहानी आफत व मुसीबत से महफूज रखे। अल्लाह तबारक तआला से मेरी ये भी दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला हमें शिरक बिदअत से महफूज रखे। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ रमज़ानुल मुबारक की सहरी के बाद सोने के क्या नुकसानात है। तो मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों, रमज़ानुल मुबारक का बरकतों वाला रहमतों वाला महीना है। इस महीने में अल्लाह तबारक तआला से अपने गुनाहों की माफ़ी ज़्यादा से ज़्यादा मांगे और अल्लाह तबारक तआला से दुआ ज़्यादा से ज़्यादा मांगे। जिस चीज़ की आपको तलब है अल्लाह तबारक तआला आपको नवाजेगा। तो चलती हूँ अपनी वीडियो की तरफ। जो लोग फजर की नमाज के बाद सो जाते हैं, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का फरमान ज़रूर सुन लीजिए। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हु के मशहूर रवायत है कि उसका तर्जमा ये है, फिर जब मुअज़्ज़िन फजर की अज़ान देकर खामोश हो जाता है और फजर तलू हो जाती है, यानी सुबह की रोशनी फैलने लगती, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो जाते और 2 रकअत हल्की यानी फजर सुन्नत पढ़ते और इसके बाद अपनी दहाने करवट पर लेट जाते, यहाँ तक कि मुअज़्ज़िन अकामत कहने की इजाज़त हासिल करने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आता, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम नमाज के लिए मस्जिद तशरीफ ले जाते। मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि उन्होंने फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुबह की नमाज के बाद सूरज निकलने तक खुदा का जिक्र में लगे रहना चाहिए। रिज़्क़ के असूल में ज़्यादा नफ़ाए बाइस है। तो मेरे अजीज बहन भाइयों, सुबह के टाइम फरिश्ते दुनिया के कोने कोने में रिज़्क़ लेकर फिरते हैं। सैयदना फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा बयान करती हैं, मैं सुबह के वक्त सोई हुई थी कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास से गुजरे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे पाँव से हिलाया और फिर फरमाया, बेटी उठो, अपने रब की तरफ से रिज़्क़ की तकसीम में शामिल हो जाओ और गफलत शार लोगों की आदत इख्तियार ना करो। अल्लाह ताला तुलूबे फजर से तुलूबे आफ्ताब लोगों को रिज़्क़ तकसीम करता है। हज़रत उन्स बिन मालिक रज़ी अल्लाह से रवायत है, उसका तर्जमा ये है, तलाशी रिज़्क़ की खातिर नमाज फजर से तुलूबे आफ्ताब मत सोया करो। इस वक्त 70 मरतबा तस्बीह तकबीर इस्तिग़फ़ार करने से रोज़ी में बरकत होती है। तो मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की रवायत है, इसका तर्जमा ये है, ज़मीन की सतह पर किए जाने वाले 3 कामों की वजह से ज़मीन अपनी तकलीफ का इजहार करती है। पहला काम जो है नाहक खून बहने से, मसलन के किसी का नाहक कत्ल करना। दूसरा गुस्ल जो जना के अर्तकाब की बात किया जाए और तीसरा तलूबी आफ्ताब से पहले सोने से। ये तीनों कामों की वजह से ज़मीन को बहुत तकलीफ पहुंचती है और वो तकलीफ का इजहार करती है। तो मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम का तरीका कार ये था, वो जब फजर की नमाज पढ़ लेते तो सूरज तलू होने तक अपनी नमाज की जगह बैठे रहते थे और जिक्र अज़कार में मशगूल रहते थे। इस वक्त जिक्र खुदा में लगे रहना रिज़्क़ के असूल में ज्यादा बाइस नफ़ा है। आज हमारे माशरे में ये ट्रेंड बना हुआ है कि नौजवान रात के 2 बजे 3 बजे मोबाइल, फेसबुक, व्हाट्सएप सब कुछ चला रहे होते हैं और सुबह की नमाज भी कज़ा और दोपहर के 12 बजे या 1 बजे तक वो आराम फरमाते होते हैं और घर में ऐसा कोई भी इंसान नहीं होता जो इन्हें इस काम से बाज रख सके।
تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، حضرت رضی اللہ عنہ نے ایسے نوجوانوں کے لیے کیا فرمایا اور کیا کچھ ان کی قسمت میں لکھ دیا جاتا ہے جو ایسے حالات کی لپیٹ میں آ چکے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ سے مروی ہے کہ جو بھی انسان صبح سویرے پڑا رہتا ہے تو اس عمل کو اسلام نے سخت ناپسند قرار دیا ہے کہ دوپہر کے علاوہ کسی بھی اور وقت میں مت سویا کرو، جسے قیلولہ کہا جاتا ہے۔ وہ دوپہر کی اوقات میں ہی ادا کیا جاتا ہے، اور یہ عمل ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کیا کرتے تھے۔ قیلولہ وہ نہیں جس میں انسان دوپہر میں پیٹ بھر کر کھانا کھا کر سو جاتے ہیں۔ قیلولے سے مراد وہ عمل ہے جس میں خواہ آپ کھانا کھا چکے ہیں یا نہیں، بس تھوڑی دیر آرام کرنا دوپہر کے اوقات میں، تاکہ آپ کا جو بھی باقی کا دن ہے وہ صحیح سلامت گزرے اور آپ کے دن کے باقی حصے میں آپ اچھی طرح سے اپنے کاموں کو سر انجام دے سکیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا تھا کہ کھانا کھا کر فوراً سویا نہ کرو، کیونکہ اس سے انسان کے دل میں سختی پیدا ہو جاتی ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آج کی اس تاریخ میں تو یہ بات اس سے حد تک گہرائی کی طرف آج پہنچی ہے کہ ڈاکٹر کا بھی کہنا ہے کہ اگر انسان کھانا کھا کر فوراً سو جاتا ہے تو وہ دل کے مرض میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ تو دیکھیں سبحان اللہ، 1400 سال پہلے ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا۔ ایک دفعہ ایک آدمی حضرت رضی اللہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور فرمانے لگا، یا علی، صبح سویرے جو انسان سویا پڑا رہتا ہے اس کی قسمت میں کیا کچھ لکھا جاتا ہے؟ اور جواب میں حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمانے لگے، اے اللہ کے بندے، میں نے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ جو بھی انسان صبح کی اوقات میں سویا پڑا رہتا ہے اور وہ فجر کی نماز بھی قضا کر بیٹھتا ہے، اور یا پھر وہ فجر کی نماز ادا کر کے سو جاتا ہے، تو جب فرشتے آسمان سے ان کے مقدر کا رزق لے کر زمین کی طرف آتے ہیں اور وہ انسانوں میں بانٹنے لگ جاتے ہیں تو وہ انسان سوئے ہوتے ہیں۔ اسی وجہ سے وہ فرشتے وہ رزق واپس اپنے ساتھ لے کر آسمان کی طرف لوٹ جاتے ہیں، اور وہ جب نیند سے فارغ ہو کر اٹھتا ہے، بیدار ہوتا ہے، تب ایسے لوگ رزق کی تنگی کی شکایت کرتے پھرتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب اکثر لوگ رزق کی تنگی کی شکایت کرتے ہیں، آپ ذرا ان سے پوچھ کر دیکھنا، یہ صرف ایک آزمانے کے لیے آپ پوچھے تو صحیح، آپ جب ان سے پوچھیں گے تو صبح کتنے بجے اٹھتے ہو، اور وہ آپ کو جواب میں لازماً یہی کہیں گے، ہماری تو آنکھ صبح سویرے کھلتی ہی نہیں، اور صبح سویرے اٹھنے ہی میں دقت پیش آتی ہے۔ اس کی وجہ سے رزق ان پر تنگ کر دیا جاتا ہے، اور پھر وہ تنگ دستی، بے روزگاری کی شکایت کرتے پھرتے ہیں۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، کوشش کرو صبح سویرے اٹھو، فجر کی نماز ادا کرو، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرو، ذکر کرو، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرو۔ دیکھنا اللہ تبارک تعالیٰ دن دگنی رات چگنی کیسے آپ کو ترقیاں عطا فرماتا ہے۔ رزق کی بارش تو ایسے ہوگی کہ آپ حیران و پریشان ہو جاؤ گے۔ جو انسان فجر کی نماز ادا نہیں کرتا، فجر کی نماز کے بعد بھی سویا پڑا رہتا ہے، تو اس کے گھر میں تنگ دستی آتی ہے، غربت آتی ہے، بیماریوں نے گھیرا ہوتا ہے، خوشحالی کبھی بھی نہیں آتی ان گھروں میں۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، کوشش کیجئے صبح سویرے اٹھیں، فجر کی نماز ادا کریں، اس کے بعد سونے کی کوشش نہ کریں، اللہ کا ذکر و اذکار زیادہ کیا کریں، کیونکہ اس وقت فرشتے اترتے ہیں، رزق تقسیم کرتے ہیں، اس لیے زیادہ سے زیادہ اللہ سے دعا کیا کریں، ذکر و اذکار کیا کریں اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں خوشیاں بڑھ جائیں۔ فجر کی نماز کے بعد بالکل بھی سونے کی کوشش نہ کریں۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، میں امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی، اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ آپ میرے لیے دعا کیجیے گا، میں آپ کے لیے دعا کروں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔